सैकड़ों पत्रकार जेलों में सड़ रहे हैं, उनकी सुनवाई नहीं होती, एक चमचे की सुनवाई सबसे पहले हो जाती है, क्योंकि वो इंटरनेशनल कुत्ते से भी अच्छा भौंक लेता है। उसकी सुनवाई पहले हो जाती है। कश्मीर से धारा 370 हटी, वो पेंडिंग है, उस पर सुनवाई नहीं होगी। सीए और एनआरसी पर कोर्ट में अर्जियां दाखिल हैं, उस पर सुनवाई नहीं, लंबित है। लेकिन उस इंटरनेशनल कुत्ते की सुनवाई के लिए जिस दिन कोर्ट बंद भी होती है उस दिन स्पेशली तौर पर खुलवाई जाती है और सुनवाई होती है। यह रह गई आज हमारे न्यायपालिका की व्यवस्था, यह है आज हमारे यहां का संविधान और यह है आज हमारे यहां की न्यायपालिका। मेरे भाइयों, जरा तसव्वुर करो हजरत उमर फारूक की न्यायपालिका से और इस न्यायपालिका का अगर ताल्लुक जोड़ा जाए तो क्या निकलेगा, क्या निकलेगा। और जब किसी शराबी बुड्ढे को पकड़ा था हजरत उमर ने शराब पीते हुए रात की तारीकी में, और गाने वाली उसके साथ थी रक्कासा नाचने वाली, तो कहा, बूढ़े आज मैंने तुम्हें रंगे हाथ पकड़ा है। दीवार के ऊपर से छलांग लगाकर कूद गए हजरत उमर। तो उस बूढ़े ने कहा था, उमर मैं मानता हूं कि मैं मुजरिम हूं, मैं मानता हूं कि मैंने शराब पी है, मैं मानता हूं कि मैं रक्कासा डांसर नाचने वाली के को अपने साथ लिए हुए हूं, लेकिन अगर मैंने गलती की है तो आपने भी गलती की है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जब किसी की खिड़कियां दरवाजे बंद हो तो उसके घर की जासूसी मत करो। जब मेरे दरवाजे और खिड़कियां बंद थी तो आपने मेरे घर की जासूसी क्यों की। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जब किसी के घर में दाखिल हो तो उसकी इजाजत लेकर आओ। आपने मुझसे इजाजत नहीं ली, बल्कि मेरी दीवार पर चोरों की तरह चढ़कर दीवार छलांग कर मेरे घर में कूद गए। यह आपकी दूसरी गलती हुई। तीसरी गलती ये कि आपने, अल्लाह के नबी ने फरमाया जब किसी के घर में दाखिल हो तो अस्सलामु अलैकुम कहकर जाओ। आप बगैर सलाम के मेरे घर के अंदर दाखिल हो गए। पहले अपनी इस्लाह कीजिए, बाद में मुझे सजा दीजिए। हजरत उमर फारूक जो आदिल हैं, मुनसिफ हैं, खलीफा हैं, हाकिम वक्त हैं, अपने खिलाफ ये बात सुनते तो कहते हैं, बूढ़े तुमने बिल्कुल सही कहा है, पहले उमर अपनी इस्लाह करेगा, बाद में तुम्हें सजा देगा, आज तुमने मेरी आंखें खोल दी। इस इंसाफ को देखो और उस इंसाफ को देखो जो आज नंगा नाच नाच रहा है, नंगा नाच। الذين يقيمون الصلاة जो नमाज कायम करते, काजी शुरह को बनाया गया, हजरत अली ने बनाया। काजी शुरह का बेटा जिस मदरसे में पढ़ता था, काजी शुरह का बेटा जिस मदरसे में पढ़ता था, उस मदरसे से निकला और बाल बनवाने के लिए, बाल कटवाने के लिए किसी हज्जाम की दुकान पर चला गया। उस हज्जाम की दुकान पर एक हज्जाम, एक नाई किसी और के बाल बना रहा था। इतने में अजान की आवाज आई। जब तक अजान मुकम्मल हुई तब तक यह आदमी हट गया, और काजी शुरह का बेटा हज्जाम से अपने बाल कटवाने लगा। जब तक इसके बाल कटते हैं तब तक जमात हो गई मदरसे में। काजी शुरह का बेटा जमात के बाद मदरसे पहुंचता है और अलग से छूटी हुई नमाज कजा असर की नमाज पढ़ता है। उस्तादों ने पूछा कि तुमने असर की नमाज जमात के साथ क्यों नहीं पढ़ी। जवाब दिया कि बाल कटवा रहा था इसलिए देर हो गई। काजी शुरह के बेटे के जो उस्ताद थे उन्होंने काजी शुरह को लेटर लिखा, सबके लिए तो आप इंसाफ कायम करते हैं और फैसला सुनाते हैं, अपने बेटे के लिए आप क्या फैसला सुनाएंगे। आपके बेटे ने ऐसे टाइम में, ऐसे तंग शेड्यूल के अंदर, ऐसे तंग वक्त के अंदर बाल कटवाए कि उसकी असर की नमाज जमात के साथ गुजर गई और उसने जमात खत्म होने के बाद नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ी लेकिन जमात के बाद, जमात नहीं, नमाज नहीं छोड़ी, जमात नमाज पढ़ी लेकिन जमात के बाद। बताइए आपके बेटे ने ऐसे वक्त में बाल क्यों कटवाए।
اس کو یہ تو نماز سے پہلے کٹوانا تھا یا نماز کے بعد، اذان جب اس نے سن لی تو اس کو آ جانا چاہیے تھا، لیکن وہ نہیں آیا۔ آپ اپنے بیٹے کے لیے فیصلہ سنائیے۔ قاضی شریح نے استادوں کے لیٹر کے پیچھے اپنا جواب لکھا اور ایک موٹا ڈنڈا بھیج دیا اور جواب یہ لکھا کہ میرے بیٹے نے اتنے ٹائٹ ٹائم میں، اتنے تنگ، اتنے ٹائٹ شیڈیول کے اندر بال کٹوائے کہ اس کی عصر کی نماز جماعت کے ساتھ گزر گئی، اس لیے میں یہ موٹا ڈنڈا بھیج رہا ہوں، اس لکڑی سے، اس ڈنڈے سے میرے بیٹے کو اتنا مارنا، اتنا مارنا جب تک یہ ڈنڈا خود تین ٹکڑے نہ ہو جائے، میرے بیٹے کی پٹائی نہ روکی جائے، اور جب یہ ڈنڈا تین ٹکڑوں میں ہو بٹ جائے، یعنی اس کو مارتے مارتے اس کے تین ٹکڑے ہو جائیں، پھر اس کے بعد میرے بیٹے کو قید خانے میں بند کر دینا، تین دن کے لیے قید خانے میں بند کر دینا، اس کا کھانا پانی بند کر دینا، اگر وہ توبہ کر لے، اگر وہ یہ کہے کہ آج کے بعد میں جماعت کی پابندی بالکل نہیں چھوڑوں گا، جماعت کو کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھوں گا، تو اس کو آزاد کر دینا، اس کو چھوڑ دینا، اور اگر وہ تین دن کے اندر بھی اس بات کی توبہ نہ کرے اور اقرار نہ کرے تو بھوکا پیاسا مر جانے دینا۔ یہ قاضی شریح کا فیصلہ آیا ہے اپنے بیٹے کے تعلق سے۔ میرے بھائیوں، مسجد تو آج ہم بنا رہے ہیں، چندے بھی کر رہے ہیں، لیکن وہی کہنا پڑتا ہے، مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی رہا، برسوں میں نمازی ہو نہ سکے۔ قاضی شریح کا بیٹا مدرسے میں پڑھتا ہے، ایک وقت کی نماز چھوٹ گئی، وہ بھی بال کٹوانے میں، اپنے سر کے بال بنوانے میں، وہ ایک عذر تھا، لیکن بال بنوانے میں کٹ نماز عصر کا وقت نکل گیا۔ آنے کے بعد نماز پڑھ لی، سورج غروب ہونے سے پہلے نماز پڑھ لی، عصر کا وقت موجود تھا، نماز پڑھ لی، لیکن جماعت نکل گئی۔ اس کی سزا قاضی شریح نے یہ دی کہ ایک ڈنڈے کو بھیجا اور کہا تین ٹکڑوں میں بٹ جانا چاہیے، اور اس کے بعد تین دن ہمارے بیٹے کو بند کر دو۔ ہم کہاں ہیں؟ ہماری اقامت صلات کہاں ہے؟ ہماری نماز کا قیام کہاں ہے؟ ہماری نمازیں ہماری شکایتیں کر رہی ہیں۔ میرے بھائیو، آج ہم اپنی نمازوں کو کیا جواب دیں گے؟ آج ہم سے ہماری نمازیں پوچھ رہی ہیں کہ تمہاری نماز کیسی ہے؟ آج ہم اپنی نمازوں کے سامنے شرمندہ ہیں، اپنے گھروں کے سامنے، رہنے والی مسجدوں کے سامنے ہم شرمندہ ہیں۔ میرے بھائیو، یہ مسجد بھی دن بھر میں کئی مرتبہ بد دعا دیتی ہے کہ اللہ ان لوگوں نے مجھے بنا کر جیسے برباد کیا، بے آباد کیا، اے اللہ جیسے ان لوگوں نے مجھے بے آباد کر دیا، بے رونق کر دیا، اللہ تو ان کی زندگی میں سے رونق ہٹا لے، اے اللہ تو ان کو بھی بے آباد کر دے، بے رونق کر دے، اے اللہ جیسے انہوں نے مجھے ویران کر دیا، اے اللہ ان کی زندگیوں کو بھی ویران کر دے۔ آج ہمارے سامنے جو بربادیاں ہیں، کہیں یہ مسجدوں کی بددعاؤں کا نتیجہ تو نہیں ہے؟ لیکن سوچنے کے لیے احساس ہونا چاہیے، ہمارے پاس وہ ہے کہاں؟ ہمارے پاس احساس، ہم اتنا کہاں سوچتے ہیں؟ الذین یقیمون الصلاۃ، جو غیب پر یقین رکھتے ہیں، وہ یقیمون الصلاۃ، اور جو نماز قائم کرتے ہیں، وہ مما رزقناہم ینفقون، اور ہم نے ان کو جو رزق دیا ہے، جو روزی دی ہے، اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ روزی تو ہم نے ہی دی ہے نا، اور پھر ہم اپنے ہی راہ میں مانگتے ہیں تو دینے سے انکار کرتا ہے بندہ کتنا۔ اچھا سوچو تو صحیح، بیٹا رو رہا ہے، پانچ سال کا، چھ سال کا بچہ، ابو سویٹ سویٹ مٹھائی مٹھائی چاہیے، اور ہم نے خرید کر اس کو 10 روپے کی مٹھائی دلائی، لو بیٹے لو، اس کو دے دیا، دینے والے ہم۔ اب اس بیٹے سے ہم ہی کہہ رہے ہیں، بیٹا تھوڑے سے اپنے ابو کو دے دو، پاپا کو دے دو۔ اب وہ کیا کہہ رہا؟ وہی حال ہے، دی ہم نے، دلائی ہم نے، پیسہ ہم نے محنت سے کمایا، اور اپنی کمائی سے اپنے بیٹے کو دیا مٹھائی خرید کر، اور بیٹے سے مانگ رہے بیٹا دے دو، کہتا ہوں کتنا ہنستا ہے وہ اللہ، دیکھو
दिया हमने, हाथ हमने दिए, पैर हमने दिए, दिमाग हमने दिया, सलाहियत हमने दी, दिल हमने दिया, कारोबार करने की अकल हमने दी, रोजी कमाने की अकल हमने दी, इसके खेत में पानी हमने दिया, अनाज हमने पैदा किया, और आज हम ही अपने राह में मांग रहे। तो बंदा कह रहा मैंने अपने हुनर से कमाया। कितना हंसता होगा वो, देख वो क्या भूखा है, ना हमारी नमाजों का भूखा है, ना हमारी इबादत का भूखा है। ये खाने काबा आप देखते हैं ना, खाने काबा जहां हज होता है, ठीक उसके सीधे छठे आसमान को पार करने के बाद सिदरतुल मुंतहा आता है। सिदरतुल मुंतहा जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल अलैहिस्सलाम वहीं तक ले गए थे। जब आप गए अल्लाह से मिलने के लिए, मुलाकात के लिए, तो सिदरतुल मुंतहा तक ले गए, उसके बाद जिब्राइल अलग हट गए और फरमाया ऐ अल्लाह के नबी यहां तक ही मेरी रसाई है, इसके बाद आप अकेले, अगर एक कदम भी हम आगे चले जाएंगे तो अल्लाह के नूर से, उसकी तजल्ली से हम जल कर राख हो जाएंगे, आप जाइए। अल्लाह ताला का यही हुक्म था, बस वहीं तक रहे। वो सिदरतुल मुंतहा जानते हो क्या है, एक बेरी का दरख्त है, और ठीक खाने काबा के सीधे छठे आसमान के ऊपर सिदरतुल मुंतहा, उधर भी काबे की तरह एक शक्ल बनी हुई है सिदरतुल मुंतहा के पास। और जैसे दुनिया में हम और आप खाने काबा का तवाफ करते हैं, ऐसे ही सिदरतुल मुंतहा के पास तवाफ होता है, फरिश्ते उसका तवाफ करते हैं, और 50,000 फरिश्ते एक वक्त में तवाफ करते हैं, एक वक्त में। और 50,000 फरिश्ते तवाफ करने के बाद, 7 चक्कर लगाने के बाद, फिर दूसरा तवाफ करने के लिए लाइन में खड़े हो जाते हैं, लाइन में, कि अब जब मेरा नंबर आएगा तब हम तवाफ करेंगे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जो 50,000 फरिश्ता एक मर्तबा तवाफ कर चुका है, वो 50,000 फरिश्ते फिर लाइन में लग गए। अब वो अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं कि कब मेरी बारी आए, कयामत की सुबह तक अब उनकी दोबारा बारी नहीं आएगी। इतने फरिश्ते हैं अल्लाह की उस घर के तवाफ करने के लिए कि जो लाइन में लगे हुए उनकी दोबारा बारी नहीं आएगी। मेरे भाइयों, इबादत के लिए फरिश्तों की कमी नहीं थी अल्लाह के पास, लेकिन फिर भी जानते हो वो हमारी इबादतों को क्यों पसंद करता है। फरिश्तों ने अल्लाह को देखा है, जन्नत को देखा है, जहन्नम को देखा है, वो डर कर अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, तो समझ में आता है कि वो जहन्नम से डरे हुए हैं, जन्नत की नियामतें चाहते हैं। आए मेरे बंदो, तुम्हारी इबादत है मुझे फरिश्तों की इबादतों से ज्यादा पसंद, इसलिए कि तुमने मुझे देखा नहीं है, फिर भी तुम मेरी राह में निकले हो। आए मेरे बंदो, तुमने मेरी जन्नत को देखा नहीं, फिर भी तुम उसकी नियामतें हासिल करना चाहते हो। ओ मेरे बंदो, तुमने मेरी जहन्नम को देखा नहीं, फिर भी जहन्नम के अजाब से डरते हो, इसलिए मुझे तुम्हारी इबादतें फरिश्तों की इबादत से ज्यादा महबूब है, इसलिए मुझे तुम्हारे अरकान, मुझे तुम्हारी इबादतें फरिश्तों की इबादत से ज्यादा पसंद है। लेकिन बंदा करे तब ना, नमाज तो ऐसे पढ़ते हैं, नमाज पढ़ के निकलते हैं जैसे लगता है कि हम अल्लाह के ऊपर एहसान करके आ रहे हैं, बहुत बड़ा हमने अल्लाह के ऊपर एहसान कर दिया, अल्लाह के ऊपर एहसान, ऐसा लगता है। ये हाल हो गया हमारा, हमने तुम्हें जो रिस्क दिया है उसमें से जो खर्च करते हैं, खर्च करने वाले लोग, दिया हमने और खर्च मेरी राह में नहीं करता, अभी मांगो किसी से दे दो, अरे 500 रुपए दो यार, नहीं 100 काफी है, अरे नहीं काम नहीं चल रहा है, अभी तो लॉकडाउन के बाद थोड़े हालात सुधरे, तुम सब ले ले रहे हो, अभी बेटा बीमार हो जाए तो 5,000 का इंतजाम हो जाएगा, अभी हो जाएगा, बेटे के पेट में दर्द डॉक्टर ने लिख दिया अल्ट्रासाउंड, 2,000 का इंतजाम अभी हो जाएगा, लेकिन अल्लाह के घर के लिए नहीं होगा। हम अपने आप को भी तो टटोले, वो कौन सा जमाना था जब अल्लाह के नबी ने कहा मस्जिद नबी की ये छत
खजूर के पत्ते की बनी हुई है। नमाज पढ़ाने के लिए अल्लाह के नबी खड़े हुए, सहाबा नमाज पढ़ा रहे थे, अल्लाहु अकबर। अल्लाह के नबी ने नमाज पढ़ाई, अल्लाहु अकबर, सहाबा ने नबी के पीछे नमाज पढ़ ली। रुकू में गए, हवा में तेजी आ गई, रुकू से उठे, समय अल्लाहु लिमन हमीदा, हवा इतनी तेज चली कि खजूर के पत्तों की बनी हुई छत उड़ गई। अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में गए, पानी के कतरे जमीन के ऊपर गिरने लगे, जमीन पर मिट्टी थी, पानी के कतरे जमीन पर गिरते और जमीन से मिट्टी उठकती और वो मेरे नबी के चेहरे पर लग जाती। नमाज पढ़ाने के बाद सलाम फेरा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सहाबाए किराम की तरफ चेहरा किया, मुक्तदियों की तरफ, चांद जैसा चमकने वाला चेहरा, आज मिट्टी से सना हुआ है, आज मिट्टी से गर्द आलूद है। सहाबा ने नबी अकरम के चेहरे पर लगी हुई मिट्टी को देखा, आपके सहाबा के आंखों में आंसू आ गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करने लगे, आज खजूर के पत्तों की छत उड़ गई, जमीन पर मिट्टी के छींटे आपके चेहरे पर लगे। अल्लाह के नबी, इस मस्जिद की तामीर के लिए आगे बढ़िए, इसके ऊपर कोई छत डलवा देते हैं ताकि बारिश के कतरे जमीन पर ना आए। अल्लाह के नबी ने जब ऐलान किया कि लोगों, इस मस्जिद के लिए, मस्जिद नबवी के लिए कुछ लोग चंदा दो, उस्मान गनी एक तरफ से उड़ते कहते हैं, अल्लाह के नबी, किसी से एक रुपया लेने की, एक पैसा लेने की जरूरत नहीं है, मस्जिद नबी के लेंटर के लिए जितने रुपए, जितने पैसे, जितनी रकम की जरूरत है, उस्मान गनी अकेले देने के लिए तैयार है। मेरे भाइयों, ये वो जमाना था, लोग नबी अकरम के चेहरे पर पड़ने वाली मिट्टी को नहीं देखते थे, देखते थे तो एहसास हो जाया करता था। आज हमारी हालत क्या है, आज एक दो रुपए, सौ रुपए, दो सौ रुपए ऐसे देते हैं जैसे लगता है हमारी रूह निकल रही हो। मेरे भाइयों, यही चीजें तो काम आएंगी, यही चीजें तो काम आएंगी, यही तो कहा, युकीमून अस्सला व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, जो हमने रिस्क दिया उसमें से खर्च करते हैं। हिजरत करके जब अल्लाह के नबी मदीना पहुंचते हैं, आपको मालूम होगा मदीने के अंदर मस्जिद नबी ऐसे खजूरों के पत्तों की छत की बनी हुई थी, और मगरिब की नमाज अंधेरे में पढ़ी जाती थी, ईशा की नमाज सहाबा किराम और अल्लाह के रसूल बहुत लेट पढ़ा करते थे, अंधेरे में नमाज होती थी। मदीने में कोई घर ऐसा नहीं था जिस घर के अंदर थोड़ा सा तेल मिल जाए जो मस्जिद नबी में चिराग जलाने के काम आ जाए। इतने गुर्बत का जमाना था, इतनी गुर्बत का जमाना था कि मस्जिद नबी कई दिनों तक बनने के बाद अंधेरे में फजर की नमाज, इशा की नमाज और मगरिब की नमाज अंधेरे में पढ़ी जाती थी। एक दिन का वाकया है, हजरत तमीमदारी, हजरत तमीमदारी अपने घर से एक चिराग ले गए, एक्स्ट्रा चिराग आ गया, तेल डाला, रुई लगाई कॉटन, और चिराग जला दिया, और ईशा की नमाज के वक्त में ले जाकर मस्जिद नबी में रख दिया। ये पहला दिन था मस्जिद नबी बनने के बाद, ये पहला दिन था चिराग जलने का। अल्लाह के नबी जब हुजरे आयशा से निकले और नमाज पढ़ाने के लिए जब आगे बढ़े तो आपने रोशनी देखी, जब रोशनी देखी तो आपका चेहरा खिल गया। सहाबे किराम के खिले हुए चेहरों को देखा, आप मुसल्ले इमामत पे आगे बढ़ गए, पूछा, ये चिराग आज इस मस्जिद में किसने रोशन किया है, ये चिराग आज इस मस्जिद में किसने जलाया है। लोगों ने बताया, ये तमीमदारी लाए हैं। हजरत तमीमदारी कहते हैं, अरे अल्लाह के नबी, आज मेरे पास एक चिराग का और इंतजाम हो गया मजीद, तो मैं ले आया कि अल्लाह के घर में अंधेरा क्यों रहे। अल्लाह के नबी की जबान से जो जुमला निकला वो जुमला ये था, लकद नवरतल इस्लाम या तमीम, कद नवरतल इस्लाम या तमीम, आए तमीम
तूने अल्लाह के घर को रोशन नहीं किया, आज तूने पूरे इस्लाम को रोशन कर दिया, आज तूने पूरे मजहब को रोशन कर दिया, आज तूने पूरे दीन को रोशन कर दिया, आज तूने चिराग जलाकर पूरे दीन को चमका दिया, पूरे इस्लाम को चमका दिया। ये सूरत हाल थी उस जमाने में भी लोग अंधेरों में नमाज पढ़ा करते थे। मेरे भाइयों, एक बार गज़वे तबूक के लिए जब ऊंटों की जरूरत पड़ी तो अल्लाह के नबी ने कहा कोई है जो 100 ऊंट दे। उस्माने गनी उठे कि मैं 100 दे रहा हूं। आपने फरमाया कोई और है जो 100 दे। उस्मान उठे कि मैं 100 और दे रहा हूं। आपने कहा उस्मान के अलावा कोई और है जो 100 ऊंट और दे दे। तीसरी बार उस्मान उठे कि मैं और दे रहा हूं। आपने कहा उस्मान तुम 300 दे चुके हो, अब तुम चुप रहो, तुम नहीं बोलोगे, कोई और है उस्मान के अलावा जो 100 ऊंट और दे दे। तो उस्मान फिर चौथी बार उठे कि मैं 100 और दे रहा हूं। अल्लाह के नबी ने कहा उस्मान तुम 400 दे चुके हो, अब तो रहने दो, अब तुमसे नहीं मांग रहे, कोई उस्मान के अलावा कोई और है जो 100 ऊंट दे दे। पांचवी बार भी उस्मान उठते कि अल्लाह के नबी मैं दे रहा हूं 100 ऊंट। आपने कहा उस्मान अब तुमसे नहीं कहता। छठी बार भी वही उठे, आपने कहा उस्मान अब रहम करो, अब मत दो तुम 600 दे चुके हो। सातवीं मरतबा आपने दूसरों से मांगा, लेकिन सातवीं बार भी उस्मान उठे। आपने कहा उस्मान तुम मांगोगे नहीं, और अब मुझे शर्म आती है कि बार बार मांगू और तुम उठोगे, तुमसे कितने ले। जब 700 ऊंट उस्मान दे चुके तो अल्लाह के नबी ने कहा सुनो, अभी अभी जिब्रील मेरे पास आए और कह कर गए कि उस्मान से कह दो आज उस्मान ने इतना बड़ा नेक काम किया है, आज इतनी बड़ी दीन की खिदमत की है, अलियाम आज के बाद लोगों सुन लो, माजर्रा उस्मान, माजर्रा उस्मान, माजर्रा उस्मान, मामिला बाद यौमी कत्तू। आज के बाद अगर ये उस्मान एक भी नेक काम ना करे, एक भी नेक अमल ना करे, अल्लाह इसको फिर भी जन्नत देकर रहेगा, अल्लाह उस्मान को जन्नत में दाखिल करके रहेगा। ये कौन सा दौर था जो नबी बार बार दूसरों से मांग रहे हैं और उस्मान अकेले उठ रहे हैं। ये जज्बा हमारी जिंदगियों में नहीं आ सकता है। इसलिए सूरह बकरा के पहले रुकू को पढ़िए, बार बार पढ़िए, उसकी तफसीर में जाइए और पढ़िए और अपनी जिंदगियों में इनकलाब पैदा कीजिए। ये पहला रुकू है जो हमारी जिंदगियों में इनकलाब पैदा कर रहा है। पूरा कुरान तो छोड़ दीजिए, कहां तक आप मुताला कर पाएंगे और कहां तक आप चल पाएंगे। पहले रुकू से इबरत हासिल कर लीजिए। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना सलाह व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। और इसके बाद लास्ट जुमला है वबिल आखिरति हुम यूकिनून। जो कयामत के दिन आखिरत के दिन का यकीन रखते हैं, जो ये मानते हैं कि एक दिन हम अपनी जिंदगी का खात्मा भी होगा मेरा और मरेंगे भी, और मरने के बाद हम दोबारा उठाए जाएंगे और हमसे हमारी जिंदगियों का हिसाब व किताब होगा। चार सवाल होंगे, पांच सवाल होंगे हमसे अल्लाह तबारक व ताला की हां मैदान महशर में। अन उम्र ही फी माफ ना, पहला सवाल हमने तुझे जो उम्र दी थी तूने उसको कहां गवाया। वह अन शबाब ही फी माबला, जवानी दी थी उसको कहां गवाया। वह माली ही, माल दिया था कहां से कमाया। बिन आई नकतसब, कहां से कमाया। वो आई ना अनफकता, और उसको खर्च कहां किया। ये चौथा सवाल। पहला सवाल उम्र, उम्र कहां गवाई, ये एक साल से लेके 80 साल तक की जो जिंदगी दी थी कहां गवाई। बुढ़े बोलेंगे हुक्का पीने में, कहां गवाई, मालो दौलत कमा के औलाद के नाम करने में। वान शबाब ही फी बाबला, उम्र में एक साल से लेके 80 साल की पूरी जिंदगी आ गई, लेकिन जवानी के ताल्लुक से अल्लाह अलग सवाल करेगा। 15 साल से लेकर 40 साल तक की जो जिंदगी होती है ये जवानी कहलाती है, इसके ताल्लुक से अल्लाह अलग से सवाल करेगा। ये हमने जो जिंदगी तुम्हें दी थी जवानी, नौजवानी और जवानी, ये तुमने कहां गंवाई, कहां खर्च किया। जवाब तैयार करो। क्या है जवाब? कैरम बोर्ड खेलने में, आईपीएल देखने में, बीड़ी सिगरेट की खेती करने में, बनाने में, सूद खाने में,
عورتیں جواب دیں گی چھوٹے چھوٹے کپڑے پہن کر بازاروں میں گھومنے میں، اپنے دیوروں کے ساتھ گھومنے میں، اپنے بہنوئیوں کے ساتھ گھومنے میں، اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ فیس بک پہ اور واٹس ایپ پہ چیٹنگ کرنے میں۔ کھول کھول کے بتاؤں، کیا کیا بتاؤں؟ آپ نے اپنی زندگی کے بارے میں سب سوال کا جواب ڈھونڈ لو۔ جوانی کہاں، دو سوال، عمر کے بارے میں، جوانی کے بارے میں۔ تیسرا سوال مال کے بارے میں، کمایا کہاں سے، یہ تیسرا سوال، کہاں سے کمایا، اور چوتھا سوال خرچ کہاں کیا، یہ بھی بتاؤ۔ کمانا ضروری نہیں، کمانے سے زیادہ خرچ، خرچ کہاں کیا، خرچ اپنے بیٹے کو ایم بی بی ایس کرانے میں۔ ایم بی بی ایس میں ہمارا بیٹا نہیں آیا تو 50 لاکھ 60 لاکھ روپے ڈونیشن دے کر ہم پرائیویٹ اسکولوں میں گھسڑنے میں۔ جواب ڈھونڈ لو، کیا جواب دینا ہے، پیسہ کمایا کہاں سے اور خرچ کہاں کیا، چار سوال۔ اور پانچواں سوال ہم مولویوں سے بھی ہوگا، وہ عن علم، علم جو دیا تھا اس کو تم نے لوگوں تک کتنا پہنچایا، یہ پانچواں سوال ہم جیسے علماء سے بھی ہوگا۔ یہ پانچ سوال جب تک کوئی آدمی جواب نہ دے دے قدم نہیں ہلا سکتا۔ وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت کا دن یہ ماننا پڑے گا، ڈے آف ججمنٹ، ایک فیصلے کا دن آئے گا۔ دنیا میں کوئی عدالت ایسی نہیں ہے جو انسان کو اس کے عملوں کا پورا پورا حساب اور پورا پورا ججمنٹ کر دے۔ کوئی دنیا میں ایسی عدالت ہے، مجھے آپ بتائیے، بتائیے۔ ایک سوال، ہم نے کسی ایک آدمی کا قتل کیا ہے، جرم ثابت ہو گیا کورٹ کے اندر، ہماری سزا کیا ہے؟ پھانسی۔ نربھیا ہتیا کانڈ میں چار لوگوں کو پھانسی ہوئی، ایک نے پہلے ہی خودکشی کر لی تھی، پانچ، ایک نابالغ تھا تو وہ بچ گیا۔ نربھیا ایک تھی، اس کو مارنے والے چار تھے، چھ لوگ تھے، ایک نابالغ تھا، اس کو 3 سال کی سزا ملی، وہ چھوٹ گیا۔ ایک تہاڑ جیل میں خودکشی کر کے خود مر گیا، بچے چار، ان کو لٹکا دیا گیا پھانسی کے پھندے پر۔ جان تو ایک کی گئی، ان لوگوں نے مل کے ایک کی جان لی، اور اس ایک کے بدلے میں جان کتنے لوگوں کی گئی؟ پانچ لوگوں کی، ایک نے خودکشی کی اور چار پھانسی کے پھندے پر لٹکا دیے گئے۔ انصاف نظر آ رہا ہے؟ حالانکہ شریعت بھی یہی کہتی ہے، اگر 20 لوگوں نے بھی مل کے مارا ہے کسی ایک کو، تو ان 20 کو قتل کیا جائے گا۔ لیکن ایک آدمی نے ایک کو قتل کیا، ہم ہیں، ایک کو قتل کیا اور جرم ثابت ہو گیا تو سزا کیا ہے؟ پھانسی۔ سعودیہ میں ہوئے تو قتل، لیکن اگر ہم نے 50 کو مارا ہے تو، اکیلے ہم نے اگر 50 کو مارا ہے تو سزا کیا ہے؟ پھانسی۔ ایک کو مارا تب بھی پھانسی، 50 کو مارا تب بھی پھانسی۔ جن ہم نے 50 کو مارا تو ہمیں ایک پھانسی لگ رہی ہے، تو یہ ایک آدمی کے قتل کی سزا ہوئی، ابھی 49 قتل کی سزا بھی باقی ہے جو دنیا کی عدالت ہمیں نہیں دے سکتی ہے، نہیں دے سکتی ہے دنیا کی عدالت۔ ہم نے 10 کو قتل کیا، ہمیں بھی سپریم کورٹ کے فیصلے نے ہمیں بھی مجرم ثابت کر کے ہمیں سزائے موت سنا دی، ہمیں سزا مل گئی۔ ہم نے تو 10 کو قتل کیا، سزا تو ہمیں اکیلے ملی، ابھی 9 آدمی کے قتل کی سزا میرے اوپر باقی ہے، یہ کون دے گا؟ دنیا کی کوئی عدالت نہیں جو اس آدمی کو پوری پوری سزا دے سکے۔ اسی لیے بنایا گیا آخرت کا دن، ڈے آف ججمنٹ، جہاں انسان کو اس کے اچھے اور برے عمل کی پوری جزا بھی ملے گی اور پوری کی پوری سزا بھی ملے گی۔ جو 9 قتل کی سزا اور باقی ہے، جو 49 قتل کی سزا اور باقی ہے، وہ تمہیں جہنم میں بھگتنا پڑے گی، وہ تمہیں سزا ملے گی۔ اس لیے ڈے آف ججمنٹ ماننا پڑے گا، قیامت کا دن ماننا پڑے گا، اس لیے یہ یقین کرنا پڑے گا کہ ایک دن آئے گا قیامت کا، اور اس دن انسان کو اس کے عملوں کی پوری پوری جزا و سزا ملے گی۔ الیوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ، آج کے دن کوئی کسی کا
پرسان حال نہیں، آج کوئی نفس کسی نفس کی، آج کوئی انسان کسی انسان کا مالک نہیں ہے۔ والامر یومئذ للہ، آج کے دن سارے معاملات اللہ کے اختیار میں ہیں۔ کھڑے ہوں گے سب لوگ لائن سے، سعودیہ کا بادشاہ بھی ہوگا، پاکستان کا وزیر اعظم بھی ہوگا، ترکی کا طیب اردوگان بھی ہوگا، شام کا بھی ہوگا، سیریا کا بھی ہوگا، عراق کا بھی ہوگا، ایران کا بھی ہوگا، ملیشیا کا بھی ہوگا، آپ کے انڈیا کا بھی ہوگا۔ لائن سے سب کھڑے ہوئے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ پکار کر کہے گا، اے دنیا میں چودراہٹ کرنے والوں، آئے دنیا کے بادشاہوں، آئے دنیا کے مالکوں، ہم نے الگ الگ حصوں کا الگ الگ آدمی کو مالک بنا دیا تھا، آئے مالکوں، آئے دنیا داروں، آئے دنیا میں بادشاہت کرنے والوں، لمن الملک اليوم، آج کے دن کا پورا کا پورا مالک کون ہے، آج کے دن کا پورا بادشاہ کون ہے، آج کے دن بادشاہت کس کے ہاتھ میں ہے؟ چیخ کر کہیں گے لوگ، للہ الواحد القہار، آج کے دن کا پورا بادشاہ تو اللہ ہے جو اکیلا ہے اور زبردست ہے، واحد و قہار ہے، وہ اکیلا اور زبردست ہے، آج کے دن کی پوری بادشاہ تو اسی کے ہاتھ میں ہے۔ اس دن کا بھی یقین ہمیں کرنا ہے۔ اتنی چیزوں کے بعد میرے بھائیوں، اب آئیے میرے اس جملے پر جس پر میں اپنی تقریر کا اختتام کر دوں گا، اور اسی کامیابی کے اوپر کل مزید باتیں آپ کے سامنے آئیں گی۔ ذرا سنیے گا، اتنی چیزیں بتانے کے بعد، کتنی چیزیں؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس کتاب کی تلاوت جب کرو تو شک و شبہ سے اس کتاب کو بالکل پاک سمجھو، اس میں ڈاؤٹ نہ کرو۔ پہلی چیز ہدل للمتقین، دوسری چیز یہ کہ جب قرآن پڑھو تو تقویٰ ہو، ڈر ہو، تب تو تمہاری زندگی میں ہدایت آئے گی۔ اگر ڈر نہیں ہے، اللہ کا خوف نہیں ہے، تو ہدایت تمہیں نہیں ملے گی۔ دوسری چیز، تیسری چیز، الذین یؤمنون بالغیب، چھپی ہوئی چیزوں پر، جہنم، جنت، اللہ، فرشتوں پر ایمان رکھو، اور جیسے بتایا گیا اس طریقے سے ایمان اس کے اوپر ہونا چاہیے۔ جو لوگ یہ رکھتے ہیں، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، اور جو نماز قائم کرتے ہیں، اپنے وقت پر نماز کو پابندی کے ساتھ پڑھتے ہیں، حلال و حرام کا خیال رکھتے ہوئے حلال رزق کھا کر نماز کے لیے جاتے ہیں، حرام سے بچتے ہیں۔ اس کے بعد بتایا گیا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اور جو ہم نے رزق اتارا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ اور پھر چیز ہے والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اور قرآن پر بھی یقین رکھتے ہیں، قرآن سے پہلے جو ہم نے کتابیں اتاری، تورات، زبور، انجیل، ان پر بھی ان کا ایمان ہے کہ یہ بھی اللہ کی کتابیں تھیں، اللہ نے نازل کی تھیں، لیکن ان کے ماننے والوں نے ان میں گڑبڑی کر دی، اور اس میں اصلی میں بہت سی چیزیں نقلی ملا دیں، اب یہ کتابیں منسوخ ہو گئیں، لیکن تورات، زبور، انجیل یہ سب آسمانی کتابیں تھیں۔ قرآن پر بھی ایمان، اور قرآن سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئی ان پر بھی ایمان۔ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور جو قیامت کے دن پر یقین رکھتے ہیں، اتنا کام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے، اُولَئِكَ عَلَىٰ هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ، یہی لوگ ہیں جو اپنے رب کی ہدایت پر ہیں، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں۔ اب کامیاب ہونے کے بعد انسان کہاں جائے گا، کامیاب ہونے کا مقصد کیا ہے، اور ایسی کامیابی، یہ انشاءاللہ ایک ٹکڑا اس کا چھوڑ رہا ہوں جو کل انشاءاللہ پورا کروں گا میں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ بارِ الٰہ ہماری زندگیوں میں انقلاب پیدا فرما دے، اے اللہ ہمیں قرآن کریم پر پکا اور سچا ایمان رکھنے والا بنا دے۔ بارِ الٰہ ہم تجھ سے یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ ہمیں پکا سچا نمازی بنا دے، جنت کی نعمتوں کے لیے نیک عمل کرنے والا بنا دے، اور جہنم کے عذاب سے بچنے کے لیے گناہوں سے بچا لے۔ اے اللہ قیامت کے دن کی تیاری کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اور جب تک تو ہمیں زندہ رکھ، اسلام پہ زندہ رکھنا، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمانا۔ وما علینا الا البلاغ المبین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔